लोगों को जेलों के अंदर डाला है। और ये जंग में भी जो चीज़ नहीं होती, जो दुश्मन को भी आप दुश्मन के साथ भी नहीं कर सकते, ये आज आपके अपने लोगों के साथ ये हो रहा है। और आपने इखलाकियात का क्या पाकिस्तान में हालात रहेंगे जब आप जुर्म जिनको कन्विक्शंस हुई हुई हैं, जिनको आपको पता है कि उनके पास चोरी शुदा मैंडेट भी है और पाकिस्तान के ऊपर उनके इक़्तिदार की कोई छुपी ढकी छुपी बात नहीं है कि उनका क्या पीछे उनके ऊपर किस किस्म के केसेस थे और किस किस्म के मनी लॉन्ड्रिंग के केस, उनको आपने इक़्तिदार में बैठाया। जब आप वो इक़्तिदार में बैठेंगे तो पाकिस्तान की इखलाकियात भी आप ख़त्म कर रहे हैं। क्योंकि जब औरतों के साथ ये होगा, कहते जैसे हमारी पीटीआई की जो सपोर्ट करती थी उन औरतों के साथ हुआ, जैसे बुशरा बीबी के साथ हो रहा है, जैसे मेरी फैमिली के साथ हो रहा है, ये इसका आप ये एग्जाम्पल लोगों के सामने करना चाहते हैं कि अगर आप लोग डर के घर में नहीं बैठोगे तो ये देखो हम तुम्हारी औरतों के साथ क्या करेंगे। किसी की बीवी को कभी जेल की, और ये भी कहा कि किसी की बीवी को इस्तेमाल नहीं किया गया कि उनको जेल में डाल के इस्तेमाल किया जाए इमरान खान के ऊपर प्रेशर डालने के लिए। तो ये इमरान खान का पैगाम था, वो मैंने आप तक दे दिया। हाँ, और आखिरी चीज़ इमरान खान ने कहा है कि जो 27 का जलसा पेशावर में होना है, मैं चाहता हूँ पूरा पाकिस्तान भरपूर तरीके से, मैं डायरेक्ट लोगों को कह रहा हूँ, मैं डायरेक्ट अपने कौम को कह रहा हूँ, पूरा पाकिस्तान उसके अंदर हिस्सा ले। और आप और पार्टी को भी ये भी कहा है कि सारे मुत्तहिद होकर आप फोकस करें 27 के लिए। इमरान खान का पैगाम ये आसिम मुनीर के लिए है। उन्होंने ये कहा है कि आप जो हमारे साथ, मेरे साथ और बुशरा बीबी के साथ जेल के अंदर हो रहा है, ये मेंटल टॉर्चर है। आप ये इसलिए कर रहे हैं ताकि मैं टूट जाऊं। हमारे साथ जहाँ पे जो जैसे सारा कुछ बंद है, मुलाकातें सारी बंद हैं, फैमिली के साथ मुलाकातें बंद हैं, इस वक्त उनको किताबें नहीं दी जाती, बच्चों से बात नहीं करने जाती, और सॉलिटरी कन्फाइनमेंट में बुशरा बीबी और इमरान खान दोनों हैं। तो उन्होंने ये कहा है कि अगर आपका ख्याल है कि मैं या बुशरा बीबी टूट जाएंगे, हमने ला इलाहा इल्लल्लाह कलमा पढ़ा हुआ है और हमने ये अहद किया हुआ है कि यजीदियत और फिरौनियत के आगे सर नहीं झुकाएंगे क्योंकि ये शिर्क है। इसलिए इस चीज़ को जब तक हम जिंदा हैं, हम कभी भी अपना सर यजीदियत और फिरौनियत के आगे नहीं झुकाएंगे। दूसरा पॉइंट उन्होंने बताया है, दूसरा जो उनका पॉइंट था वो था याह्या खान के ऊपर, कि जनरल याह्या खान ने जब इक़्तिदार, वो फौज ने याह्या खान को इलेक्ट नहीं किया था, फौज के ऊपर जब उन्होंने फौज का कंधा इस्तेमाल करके ये अपनी पोजीशन इस्तेमाल की, उन्होंने ये सोचा था कि मैं अपना 10 साल अपना इक़्तिदार लंबा करूंगा, लेकिन वो इलेक्ट होकर नहीं आए थे। लेकिन उसके बाद क्या हुआ, उन्होंने जुल्म का निज़ाम शुरू किया, और जब ये इस किस्म की चीज़ आप जुल्म करते हैं, उसके नताइज देख लें कि पाकिस्तान टूट गया। अब आसिम मुनीर साहब, आपको मैं ये कहना चाहता हूँ कि आप इस वक्त फौज ने आपको इलेक्ट नहीं किया है, आप ये सोच रहे हैं कि आप फौज के कंधे के ऊपर आप यहाँ पे 10 साल बैठेंगे, तो पाकिस्तान के अंदर जो इस वक्त हालात जा रहे हैं, आप उस पर पहले फोकस करें कि आपने इस इक़्तिदार को लंबा करने के लिए क्या क्या कुछ नहीं किया। पहले जमहूरियत, पहले आपने 9 मई किया जो फॉल्स फ्लैग था, ताकि आप पीटीआई को उस बहाने से मुकम्मल तौर पे क्रश कर दें। लेकिन जब इलेक्शन हुए तो लोगों ने, पीटीआई ने इलेक्शन स्वीप किया, अगले दिन आपने यही इलेक्शन पीटीआई का चोरी करके और आपने दे दिया जो दूसरी लोग थे, जो सजाशुदा लोग थे, उनको आपने ये दे दिया। फिर दूसरा आपने ये किया कि जो क्या था, फिर आपने ये किया कि जो जजेस थे
آپ نے ججز کو کنٹرول کرنا چاہا. ججز کو کنٹرول کرنے کے لیے آپ 26ویں امینڈمنٹ میں لے کر آئے. اس امینڈمنٹ سے آپ نے ججز کو ایک سرکاری ڈپارٹمنٹ بنا دیا, ان کو آپ نے کنٹرول میں لے آئے. تیسرا آپ نے میڈیا کو مکمل طور پہ آپ نے کنٹرول میں لے آئے. اور بڑے سال لگے تھے کہ ہماری میڈیا آزاد ہوئی, بڑے سال لگے تھے کہ جمہوریت اپنے آپ کو ایوالو کر رہی تھی, اور بڑے سال جب سے پاکستان بنا ہے کہ جوڈیشری بھی اپنے آپ کو ایوالو کر رہی تھی. تو آپ نے یہ تینوں چیزوں کو اس وقت آپ نے بالکل رول آف لا کو ختم کر دیا, آپ نے جمہوریت کو ختم کر دیا, اور آپ نے جو ہیومن رائٹس ابیوز ہے, جو اس وقت پاکستان میں جو ظلم کی آپ نے داستانیں اس وقت کھلی ہوئی ہیں جب سے 9 مئی ہوا ہے, وہ تو آج سب کے سامنے ہے. چوتھی چیز اس میں جو ہوا ہے پاکستان میں, کہ سب سے بڑی چیز ہے کہ اس وقت پاکستان میں سب سے کم انویسٹمنٹ آئی ہے, جو پوری پاکستان کی تاریخ میں سب سے کم انویسٹمنٹ انہی وجوہات سے کم ہو گئی ہے. اس کا نتیجہ کیا ہوا ہے؟ اس کا نتیجہ یہ ہوا ہے کہ آپ کی جو 45% لوگ غربت کی لکیر سے نیچے چلے گئے ہیں. آپ نے جو اب تک کا جتنا پاکستان نے قرضہ لیا تھا, آپ نے 3 سال میں اس حکومت نے اتنا ہی قرضہ پاکستانیوں کو اتنے ہی قرضہ ڈبل کر کے, میں کہ میں 47 بلین تھا پہلے, اب کوئی 90 بلین تک چلا گیا ہے. آپ نے اس قوم کو دگنا قرضہ کر کے مقروض کر دیا ہے. اور اس کے بعد جو ایک بہت اہم پوائنٹ ہے وہ افغانستان کا ہے. انہوں نے پھر سے, میں یہ 4-5ویں دفعہ یہ کہہ کے بھیجا ہے, انہوں نے کہا کہ دیکھیں, جیسی آپ اقتدار میں جب آپ چیف بنے ہیں, سب سے پہلے آپ نے افغانستان کے خلاف دھمکیاں دی ہیں ان کو. اس کے بعد آپ نے جو یہاں افغانی تھے ان کو دھکے دے کے تقریباً پاکستان سے ان کو نکالا گیا ہے. ان کے بچے وہ 3 نسلوں سے یہاں بیٹھے تھے, ان کو نکالا گیا. پھر نہ آپ نے وہاں بمباری کی. آپ یہ چاہتے تھے کہ وہاں سے پاکستان کے اوپر اٹیک ہو اور آپ یہ کہہ سکیں کہ ہمارے پاکستان میں دہشت گردی ہو رہی ہے. اور آپ جو باہر لابیز ہیں جو اینٹی طالبان ہیں, آپ ان کو بتا سکیں کہ آپ ہیں وہ مجاہد جو دہشت گردی کے خلاف جنگ لڑیں گے. یہ باہر کی لابیز جو اینٹی طالبان ہیں یا جو باہر انٹرنیشنل لوگ ہیں, ان کو بیک فٹ پہ ڈالنے کے لیے کہ میں ہی ہوں جو اس وقت دہشت گردی کا مقابلہ کروں گا. عمران خان نے کہا ہے کہ دیکھیں, ایک میں نے پریڈکشن میں نے کی تھی الیکشن سے پہلے, جب سب کا خیال تھا کہ پارٹی کرش ہو گئی ہے اور لوگوں کو آپ نے گھروں میں گھس کے کتنی آپ نے وہاں پہ لوگوں کو دھمکیاں مل رہی تھیں, لوگوں کو اٹھایا جا رہا تھا, تب میں نے پریڈکٹ کیا تھا کہ پی ٹی آئی کلین سویپ کرے گی. اور آپ کو پتہ ہے کہ وہ بات صحیح ہوئی 8 فروری کو. اب میں اگلی پریڈکشن آپ کو کر کے دینا چاہتا ہوں. اگلی یہ ہے کہ اب وہ وقت بڑی جلدی سے آ گیا ہے اور آ رہا ہے جس وقت پاکستان میں ان ساری وجوہات کی وجہ سے, اس ظلم کے نظام کی وجہ سے, معیشت کی وجہ سے, اور جو آپ کے لوگ جو ناانصافی کی وجہ سے, اب حالات تیزی سے اس طرف جا رہے ہیں جہاں پہ پاکستان میں وہی حال ہوگا جو سری لنکا میں ہوا, جو بنگلہ دیش میں ہوا, اور جو اب تھوڑے دن پہلے نیپال میں ہوا ہے. اور پاکستان کی حالات بہت تیزی سے ان وجوہات کی وجہ سے, ظلم کی وجہ سے, معیشت کی وجہ سے, لوگوں کا ووٹ چوری کی وجہ سے, ناانصافی کی وجہ سے بہت تیزی سے حالات اس طرف جا رہے ہیں. آخری پیغام عمران خان نے اپنی پارٹی قیادت کو دیا ہے, اور عمران خان نے اپنی قیادت کے لیے انہوں نے یہ کہا ہے کہ دیکھیں, آپ پی ٹی آئی نے پوری کوشش کی کہ عمران خان نے کہا ہم نے پی ٹی آئی کی جو نے سارے لیگل راستے اپنائے,